Assalamu alaikum all guys. I hope you all are fine. Today we will discuss about the first woman who embraced Islam. ठीक है, क्लास 6 की है हमारे पास इंग्लिश बलूचिस्तान बोर्ड की। फर्स्ट वुमेन हु एम्ब्रेस इस्लाम, पहली खातून जिसने इस्लाम कबूल किया, ये हमारे पास यूनिट नंबर 2 है। ठीक है, यूनिट नंबर 2 है, तो इसका हम लोग ट्रांसलेशन वन बाय वन आप लोगों को एक एक पैराग्राफ समझाने की कोशिश करेंगे। सही। हज़रत खतीजा वाज द फर्स्ट वुमेन हु एम्ब्रेस्ड इस्लाम। हज़रत खतीजा पहली खातून थी जिसने इस्लाम कबूल किया। शी बिलोंग टू असद ट्राइब, वो असद कबीले से ताल्लुक़ रखती थी या उसका असद कबीले से ताल्लुक़ था। ठीक है। शी वाज द डॉटर ऑफ खालिद, वो खालिद की बेटी थी। हु वाज वेरी रिच एंड फेमस मर्चेंट ऑफ मक्का, जो मक्का के बहुत ही अमीर और मशहूर ताजर थे, उनकी बेटी थी। आफ्टर द डेथ ऑफ हर फादर, अपने वालिद की वफ़ात के बाद, शी डिसाइडेड टू लुक आफ्टर हिज बिजनेस, उसने अपना कारोबार की देखभाल करने का फ़ैसला किया। एज अ वुमेन, एक औरत के नाते, शी कुड नॉट ट्रेवल हर सेल्फ फॉर बिजनेस, एक औरत के नाते वो कारोबार के लिए ख़ुद सफ़र नहीं कर सकती थी। ठीक है। सो बस शी यूज टू अपॉइंट सम ऑनेस्ट मर्चेंट ऑफ द टाउन, उसने कस्बे में कुछ ईमानदार ताजर मुकर्रर किए। अपॉइंट का मतलब मुकर्रर, ऑनेस्ट ईमानदार, मर्चेंट ताजर। बस उसने अपने कस्बे में क्या किए, कुछ ईमानदार ताजर मुकर्रर किए। हु वांटेड टू गो टू अदर कंट्रीज़, जो दूसरे ममालिक में जाते थे, फॉर सेलिंग द ट्रेड गुड, तिजारत की चीज़ें बेचने के लिए। ठीक है, तिजारत की चीज़ें बेचने के लिए जो दूसरे ममालिक में जाते थे, उसने कुछ ईमानदार ताजर मुकर्रर किए। हज़रत खतीजा वाज ग्रेटली इम्प्रेस्ड बाय हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन। हज़रत खतीजा हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन से इम्प्रेस्ड का मतलब मुतासिर थी, बहुत ज़्यादा मुतासिर थी। ग्रेटली इम्प्रेस्ड, बहुत ज़्यादा मुतासिर थी। हु वाज नोन एज अल सादिक एंड अल अमीन, जिसको अल सादिक और अल अमीन कहा जाता था, फॉर हिज ट्रूथफुलनेस, अपनी सच्चाई की बुनियाद पर, एंड फेयर डीलिंग, और ईमानदारी की बुनियाद पर। नॉट ओनली इन बिजनेस, ना कि कारोबार में, बट आल्सो इन सोशल मैटर, बल्कि समाजी मामलात में भी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़ातमुन नबिय्यीन कहा जाता था उनकी ईमानदारी की बुनियाद पर, ना कि कारोबार में, बल्कि समाजी मामलात में भी उनको सादिक और अल अमीन कहा जाता था। देयरफॉर हज़रत खतीजा डिसाइडेड टू कन्फाइड हर मर्चेंडाइज टू हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन अलॉन्ग विद अ स्लेव फॉर सेल इन फ़लस्तीन। इसलिए हज़रत खतीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने एक ग़ुलाम के हमरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना तिजारती सामान देकर फ़लस्तीन भेजने का फ़ैसला किया। दोबारा सुन लें, देयरफॉर, इसलिए हज़रत खतीजा डिसाइडेड, फ़ैसला किया, टू कन्फाइड हर मर्चेंडाइज टू हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन अलॉन्ग विद अ स्लेव, स्लेव कहते हैं ग़ुलाम को, फॉर सेल इन फ़लस्तीन। ठीक है, ये कुछ किताबों में फ़लस्तीन है, कुछ में सियारिया यानी शाम है, तो आप लोग फ़लस्तीन ही पढ़ेंगे। ठीक है, तो इसलिए हज़रत खतीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने एक ग़ुलाम के हमरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना तिजारती सामान देकर फ़लस्तीन भेजने का फ़ैसला किया। डिसाइडेड का मतलब फ़ैसला करना। विद हिज ऑनेस्टी, अपनी ईमानदारी के साथ, हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन सोल्ड आउट ट्रेड गुड्स एंड मेड अ लार्ज प्रॉफिट। अपनी ईमानदारी के साथ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिजारत की बहुत सी चीज़ें बेची और बहुत ज़्यादा नफ़ा कमाया। लार्ज प्रॉफिट, बहुत ज़्यादा नफ़ा बनाया या कमाया। ठीक है। हज़रत खतीजा वाज आल्सो वेरी ऑनेस्ट, हज़रत खतीजा भी बहुत ज़्यादा ईमानदार थी। ठीक है। देयरफॉर, इसलिए, शी पेड डबल अमाउंट, उसने डबल रकम अदा की, व्हाट शी ओरिजिनली प्रोमिस, जो उसने वादा किया था, टू हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन, हज़रत मोहम्मद ख़ातमुन नबिय्यीन से उसने जो वादा किया, उससे उसने डबल रकम उसको अदा की। हज़रत खतीजा वाज सो मच इम्प्रेस्ड बाय हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन, हज़रत खतीजा बहुत ज़्यादा मुतासर थी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन से। शी कंसल्टेड दैट
She consulted her female friends and employed one of them to suggest to demand her in marriage. تو اس نے اپنے ایک حضرت ختیجہ نے مشورہ کیا اپنے سہیلیوں سے اور ایک نوکرانی سے جو ان میں سے تھی کہ مشورہ دیں کہ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے شادی کرے. ان رزلٹ نتیجے میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین اینڈ حضرت ختیجہ گاٹ میریڈ. نتیجے میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ختیجہ کی شادی ہو گئی. ایٹ دا ٹائم آف میرج شادی کے وقت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین واز 25 ویل حضرت ختیجہ واز 40 ایئر اوے. شادی کے وقت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25 سال جبکہ حضرت ختیجہ رضی اللہ عنہ کی عمر کتنی تھی؟ 40 سال تھی. 40 ایئر آف ایج. ٹھیک ہے، 40 سال تھی. دیئر میرج ٹک پلیس لانگ بیفور دا اسپریڈ آف اسلام. ان کی شادی اسلام کے پھیلنے سے پہلے ہو چکی تھی. وین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین اسٹارٹ پریچنگ اسلام. جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی تبلیغ شروع کی. پریچنگ کا مطلب تبلیغ کرنا. حضرت ختیجہ رسپونڈڈ پازیٹیولی. حضرت ختیجہ نے مثبت جواب دیا. اینڈ واز دا فرسٹ امونگ دا وومن ٹو امبریس اسلام. اور پہلی خاتون تھی جس نے اسلام قبول کیا. حضرت ختیجہ واز ویری جنریس اینڈ چیریٹیبل ٹو ایوری باڈی. حضرت ختیجہ جنریس کا مطلب سخی، چیریٹیبل خیراتی. حضرت ختیجہ ہر شخص کے لیے بہت سخی اور خیراتی تھی. ٹو آرفنز یتیموں کے لیے، ویڈوز بیواؤں کے لیے، اینڈ ادر پور ان دا ٹاؤن اور قصبے میں دوسرے غریبوں کے لیے. حضرت ختیجہ ہر شخص کے لیے سخی اور خیراتی تھی، خاص کر یتیموں، بیواؤں اور قصبے میں بہت سارے غریبوں کے لیے. ٹھیک ہے. شی آلسو انڈوڈ ہر ویلتھ فار دا سپریٹ آف اسلام. اس نے اپنی دولت اسلام کے پھیلنے کے لیے قربان کر دی. انڈوڈ کا مطلب ہے قربان کر دینا. ٹھیک ہے. شی آلسو انڈوڈ ہر ویلتھ فار دا سپریٹ آف اسلام. اس نے اپنی ساری دولت اسلام کے پھیلنے کے لیے قربان کر دی. انڈوڈ کا مطلب ہے قربان کرنا. صحیح. شی واز اے گریٹ اینڈ نوبل وومن دیٹ از وائی شی از آلسو نون ایز طاہرہ وچ مین پائس اینڈ پیور. وہ بہت اعلیٰ اور عظیم خاتون تھی جس کو طاہرہ کے نام سے جانا جاتا تھا. طاہرہ کا مطلب ہے جس کا مطلب ہے پاک اور صاف. شی پاسڈ اوے 10th نبوی. وہ 10 نبوی کو وفات پا گئی. اینڈ واز بریڈ ان دا گریو یارڈ. اور قبرستان میں دفنائی گئی. المولا ایٹ مکہ کے قبرستان میں اس کو دفنایا گیا. حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ڈکلیئرڈ دا ایئر آف دا ڈیتھ. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وفات کے سال کو قرار دیا دا ایئر آف دا سارو. غم کا سال قرار دیا. ٹھیک ہے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ختیجہ کی وفات کے سال کو غم کا سال قرار دیا. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو اچھی طرح سمجھ لگی ہوگی. تو اگر آپ لکھنا چاہیں تو لیکچر کو اسٹاپ کر کے لکھ بھی سکتے ہیں. تو اس کو شیئر کریں اور لائک کریں.